अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? मेरे सलाम का जवाब दिया आपने फ़ौरन सुनते ही, कहा वालेकुम अस्सलाम। वेरी गुड, ज़बरदस्त। और जनाब क्या हो रहा है? क्लास का इंतज़ार तो होगा, क्योंकि आजकल हम क्लास में जो एक्टिविटी कर रहे हैं, जो सरगर्मी कर रहे हैं, वो है तख्लीकी लिखाई। और इस दफ़ा तो तख्लीकी लिखाई में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग काम है हमारे पास, इंटरव्यू का। जी, कितना मज़ा आता है इंटरव्यू करने में। जी हाँ, तो हमने पिछली क्लास में क्या काम किया था? हमने पिछली क्लास में एक खाका तरतीब दिया था जिसमें हमने सवालात इकट्ठे किए थे जो हमें इंटरव्यू में पूछने हैं, ठीक है। और उन सवालात की मदद से हमें अपना इंटरव्यू तरतीब देना है। तो आपको याद है ना इंटरव्यू है किसका? जी, इंटरव्यू हमें करना है अपने उर्दू के उस्ताद या उस्तानी का। तो आज हम क्या करेंगे? आज हम ये काम करेंगे कि आज हम जो हमने खाका बनाया था उसमें जो सवालात के पॉइंट्स इकट्ठे किए थे, नुकात इकट्ठे किए थे, उनकी मदद से आज हम सवाल बनाएंगे, ठीक है। और मुमकिना जवाबात भी बना लेंगे, ठीक है ना, कि क्या जवाब हो सकता है, ठीक है। तो तैयार हैं फिर आप इस काम के लिए? अच्छा, आपको पता है जब हम इंटरव्यू लिखते हैं तब हम जो शुरू में जिसका हम इंटरव्यू लेने वाले हैं, जिसने इंटरव्यू देना है, उसके तारुफ में हम 2 से 3 से 4 जुमले लिखते हैं। जैसा कि आपके इस सबक खुशियाँ में भी मौजूद था कि जब हमने देखा था कि अपने सबक में जब शुरू हो रहा था हमारा सबक, यानी इंटरव्यू शुरू नहीं हुआ था अभी, तब वहाँ पे एक छोटा सा तारुफ मौजूद था डॉक्टर सलीमुज़्ज़मा सिद्दीकी का, कि वो कौन है, उन्होंने क्या काम किया, इंटरव्यू कौन ले रहा है, कहाँ मौजूद हैं, इस तरह से एक छोटा सा तारुफ मौजूद था। तो हमें भी अपने इंटरव्यू में एक छोटा सा तारुफ लिखना होता है, ठीक है, जिसका हम इंटरव्यू लेने वाले हैं उसके बारे में। तो हमारे पास कौन मौजूद है जिनका इंटरव्यू लेना है? हमारे उर्दू के टीचर यानी उर्दू के उस्ताद या उस्तानी। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे? छोटा सा तारुफ लिखेंगे, ठीक है, अपने उस्ताद के बारे में। उसके बाद हम सवालात पर आएंगे। तो चलें हम करते हैं अपना काम शुरू और देखते हैं कि आज हम क्या लिखने वाले हैं। तो हम सबसे पहले हमने करना है इंटरव्यू देने वाले का तारुफ। छोटे से कुछ लाइन्स हम लिखते हैं जिसमें पता चले कि इंटरव्यू हो किसका रहा है। तो मेरे जहन में जो जुमले आए कि किस तरह का तारुफ हम दे सकते हैं वो मैंने यहाँ लिख रही हूँ। आपके जहन में कोई अलग जुमले आते हैं, आप अपने उस्ताद का तारुफ खुद देना चाहते हैं तो ज़रूर लिखिएगा अपनी कॉपीज़ में, ठीक है। चलिए, मैंने इस तरह से तारुफ दिया कि आज हमने अपने उर्दू के उस्ताद का इंटरव्यू करने का फ़ैसला किया। आप हमारे स्कूल में गुज़िश्ता 15 सालों से उर्दू के शोबे से वाबस्ता हैं और अपनी तमाम जिम्मेदारियां बखूबी अंजाम दे रहे हैं। हम सब इंटरव्यू करने स्टाफ रूम पहुँचे। उन्होंने हमें बैठने का इशारा किया और इंटरव्यू शुरू हुआ, ठीक है। तो ये एक छोटा सा तारुफ हो गया ताकि पता चले कि इंटरव्यू किसका है और कहाँ हो रहा है, ठीक है ना। एक छोटा सा हमने एक बेस बनाया, एक प्लॉट तैयार कर लिया, तारुफ हो गया आपका, ठीक है। तो फिर अब हम शुरू करेंगे सवालात कि हम कौन कौन से सवालात पूछ सकते हैं। और ये सवालात हम किस की मदद से बनाएंगे? जो खाका हमने बनाया था, तो उस खाके को अपने सामने रख लीजिए, ठीक है। कॉपी खोल के अपने सामने रखिए ताकि आपको समझ में आए कि हम किस तरह से सवालात बना रहे हैं और उसके मुमकिना जवाबात भी लिख रहे हैं। तो मेरे जहन में ये आया कि हम ये सवाल पूछ सकते हैं, इस तरह हम सवाल तरतीब दें कि हम, यानी हम पूछ रहे हैं, ठीक है। तो हम यहाँ लिखेंगे कि ये सवाल कौन पूछ रहा है? हम। आप तदरीस के शोबे से कब से वाबस्ता हैं? ठीक है, आप तदरीस के शोबे से कब से वाबस्ता हैं। फिर इसमें उस्ताद क्या जवाब दे रहे होंगे? मुमकिना जवाब है, ठीक है। उस्ताद, तकरीबन 20 साल हो चुके हैं। तकरीबन 20 साल हो चुके हैं। चलें, ये हो गया एक सवाल हमारा। इसके बाद हम और कौन सा सवाल करें? उन्हीं नुकात को मैंने सोचा, उन पॉइंट्स को सोचा जो हमने खाके में लिखे थे। तो हम ये सवाल भी बनाएंगे कि हम
ہم پوچھ رہے ہیں کیا آپ کا پسندیدہ مضمون کون سا ہے؟ ٹھیک ہے، تو استاد نے کیا جواب دیا ہوگا؟ استاد نے جواب دیا اردو زبان سے مجھے بہت لگاؤ ہے، بچپن سے ہی اردو میرا پسندیدہ مضمون رہا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ ایک سوال اور آ گیا ہمارے پاس۔ اور ہم کون سے سوال بنا سکتے ہیں تاکہ ہم انٹرویو ہمارا اچھا ہو جائے؟ اور کون سے سوال ہو سکتے ہیں جی؟ تو ہم نے پوچھا کیا سوال؟ اپنی تعلیم کے بارے میں کچھ بتائیے۔ ٹھیک ہے، یعنی ہم ان سے ان کی تعلیم کے بارے میں پوچھ رہے ہیں۔ تو استاد نے کیا جواب دیا ہے؟ میں نے اردو میں ایم اے کیا ہوا ہے، یعنی انہوں نے اردو میں ماسٹرز کیا ہوا ہے، ایم اے ان اردو ہیں وہ۔ ٹھیک ہو گیا۔ اور کون سا سوال ہم بنا سکتے ہیں؟ اور ہم یہ سوال بھی بنا سکتے ہیں کہ ہم پوچھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، کہ آپ اپنے کام سے مطمئن ہیں؟ ٹھیک ہے، کہ کیا آپ اپنے کام سے مطمئن ہیں جو آپ کام کر رہے ہیں استاد کے طور پہ؟ تو کیا جواب ہے ہمارے استاد کا؟ ہمارے استاد نے جواب دیا اپنے شاگردوں کو زندگی میں آگے بڑھتا اور کامیاب دیکھ کر بہت خوش اور مطمئن ہوں۔ ٹھیک ہے نا، اچھا جواب ہے نا جی؟ ظاہر ہے ہمارے استاد بہت محنت کے ساتھ اپنا کام کر رہے ہیں، پوری لگن سچائی کے ساتھ، تو وہ مطمئن بھی ہوں گے۔ ٹھیک ہے، اچھا جی، اور کون سے سوالات ہمارے پاس ہو سکتے ہیں اس انٹرویو میں؟ ہم یہ سوال بھی پوچھ سکتے ہیں کہ ہم پوچھ رہے ہیں تدریس کے شعبے میں بحیثیت استاد آپ نے کیا حاصل کیا؟ ٹھیک ہے، یعنی آپ معلم کے طور پہ موجود ہیں، اتنے سالوں سے پڑھا رہے ہیں، تو آپ کو کیا ملا، کیا حاصل ہوا؟ تو اس کا جواب کیا ہوگا؟ ہمارے استاد نے جواب دیا ہوگا، یا ہمارے استاد اگر میں پوچھوں نا تو استاد ہمارے یہی جواب دیں گے۔ آپ یہ انٹرویو کیجئے گا ضرور اسی طرح سے کسی کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ تو کیا جواب ہمارے استاد کا ہوگا؟ عزت، وقار، محبت، اطمینان، خوشی، بھروسہ، مقصد حیات اور بہت کچھ حاصل ہوا۔ ٹھیک ہے، یعنی اس شعبے میں آ کے انہوں نے یہ سب کچھ حاصل کیا۔ ٹھیک ہے، اور کون سا سوال ہو سکتا ہے ہمارے پاس جو ہم پوچھیں؟ یہ سوال بھی ہو سکتا ہے کہ ہم نے پوچھا معلم یا استاد بننا آپ کا شوق تھا یا ذریعہ روزگار؟ ٹھیک ہے، کہ آپ اپنے شوق کے طور پہ آئے یا آپ نے صرف ایک ارننگ کا، ایک روزگار کا ایک ذریعہ اپنا یہ بنایا؟ تو کیا جواب ہمارے استاد نے دیا؟ ٹھیک ہے، وہ دیکھ لیتے ہیں۔ ہمارا جواب یہاں پر ہے استاد کا جواب کہ تعلیمی ترقی میں اپنا حصہ ڈالنے کا مجھے جنون تھا اور ہے، اور ساتھ یہ ذریعہ روزگار بھی ہے۔ ٹھیک ہے نا، اس کا مطلب یہ جو وہ پڑھا رہے ہیں، استاد کا کام کر رہے ہیں، یہ ان کا شوق ہے، ان کا پیشن ہے، ان کا جنون ہے، اور ساتھ ساتھ یہ ان کا ذریعہ روزگار بھی ہے۔ جب شوق ہے تبھی تو وہ مطمئن ہے اس کام میں۔ اچھا جی، اور ہم ایک سوال اور ضرور پوچھیں گے اپنے استاد سے۔ ہم نے پوچھا کوئی پیغام دینا چاہیں گے بچوں اور شاگردوں کو؟ کیا آپ کوئی میسج دینا چاہیں گے؟ تو کیا جواب ہمارے استاد نے دیا؟ ہمارے استاد نے کہا اپنے اساتذہ کی عزت کیجیے اور زندگی میں ہر کام لگن اور محبت سے کریں، اپنی زندگی کے مقصد کو پہچانیں۔ بہت اچھا میسج، بہت اچھا پیغام دیا ہمارے استاد نے۔ تو آپ نے دیکھا کہ آج ہم نے کیا کام کیا؟ آج ہم نے کچھ سوالات ترتیب دیے کہ یہ سوالات اور ان کے یہ ممکنہ جوابات ہو سکتے ہیں، یہ ہم اپنے انٹرویو میں پوچھیں گے، اور ان سوالات کے ساتھ ہم اپنا انٹرویو ترتیب دیں گے۔ ٹھیک ہے، اب سوالات تو ہم نے پوچھ لیے ہیں، لیکن ہم نے یہ نہیں سوچا ابھی تک کہ اس میں سے کون سا سوال ہم پہلے پوچھیں گے، کون سا سوال ہم بعد میں پوچھیں گے، یا کون سا آخر میں ہونا چاہیے۔ تو یہ کام میں آپ کو دے رہی ہوں، ٹھیک ہے نا، کہ آپ نے ان سوالات کی ایک انٹرویو کی ترتیب سوچنی ہے کہ کون سا سوال پہلے پوچھا جائے گا، کون سے بعد میں، کون سا آخر میں۔ ترتیب سوچ کے ایک وائس ریکارڈنگ بنائیے گا کہ آپ کس طرح سے انٹرویو لے رہے ہیں، پورا ایک انٹرویو ریکارڈ کر دیجیے گا، ٹھیک ہے، ترتیب کے ساتھ، اور پھر وہ وائس ریکارڈنگ اپنی ٹیچر کو سینڈ کر دیجیے گا۔ پھر ہم انشاءاللہ اس پہ اگلی کلاس میں آگے کام کریں گے۔ اللہ حافظ۔